अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम उमान असगर है और आज का हमारा टॉपिक है कि इल्म कैसे ख़रीदना है। इसका जानना आपको बहुत फ़ायदा देता है कि हमने इल्म को कैसे लेना है, कहाँ से ख़रीदना है और कैसे इसको हम हासिल करें, कौन सा इल्म हमारे लिए ज़रूरी है। इसका जानना आपको बहुत फ़ायदा देता है। अब सबसे पहले तो आप क्या करें, सबसे पहले आप मकसद तय कर लें कि आपने करना क्या है ज़िंदगी में। आपका जो मकसद या हदफ है, ये आपको काफ़ी हद तक इसमें रहनुमाई करता है कि आपको किस किस्म का इल्म चाहिए, आपको कौन सा इल्म दरकार है। जब आप अपनी ज़िंदगी का मकसद तय कर लेंगे और उस मकसद को हासिल करने के लिए आपको ये मालूम हो जाएगा कि आपको कौन सा इल्म चाहिए। अब वो इल्म जो है आपने कहाँ से लेना है, इसके लिए कुछ बातें हैं जिनसे आप ये जान सकते हैं कि इल्म आपको कौन सा और कहाँ से मिलेगा। सबसे पहले तो इसमें जो बात आती है वो आपका अपना ज़ाती तजर्बा और तालीम है कि आपका अपना ज़ाती जो एक, तजर्बा है और आपकी तालीम है, उससे आप अंदाज़ा लगाते हैं कि मुझे अब अपने मकसद को हासिल करने के लिए कौन सा इल्म दरकार है। दूसरा पॉइंट क्या है? दूसरा पॉइंट ये है कि आपके दूसरे जो तावन करने वाले हैं, आपके कोऑपरेटिव हैं, उनका तजर्बा और तालीम, मतलब आपका जो मास्टर माइंड इत्तेहाद का ग्रुप है, उन लोगों का जो तजर्बा और तालीम है। तीसरे नंबर पे क्या है? तीसरे नंबर पे कॉलेज और यूनिवर्सिटियां हैं कि आप देखें कि किस कॉलेज में और किस यूनिवर्सिटी में जो मैं मकसद हासिल करना चाहता हूँ उसके अकॉर्डिंग तालीम दी जाती है और अच्छी क्वालिटी की तालीम दी जाती है। चौथे नंबर पे क्या आता है? चौथे नंबर पे आता है लाइब्रेरियाँ, अवामी लाइब्रेरियाँ। आप लाइब्रेरी से जाके किताबें पढ़ के तज्जिया कर सकते हैं कि मुझे कौन सा इल्म इस प्रोफेशन के लिए, इस प्रोफेशन के लिए मुझे कौन सा इल्म दरकार है, तो वो इल्म आप हासिल कर सकते हैं। पाँचवें नंबर पे जो है, जो सबसे ज़रूरी पॉइंट है, वो ये है कि खसूसी तरबियती प्रोग्राम, मतलब स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, जो आप इवनिंग क्लासेस में या कहीं जाके ट्रेनिंग सेशन अटेंड करके हासिल कर सकते हैं। जब इल्म हासिल कर लिया जाए और अपने मकसद का इल्म हासिल कर लिया जाए, तो देन उसका है उसका अमली शक्ल कि उसको प्रैक्टिकल आप कैसे लेके आए। देखें, अगर आप ये बात सुनने के बाद या पहले आप अपनी तालीम को मज़ीद जारी रखना चाहते हैं, तो आपको ये तय कर लेना चाहिए कि आपको किस तर्ज की तालीम चाहिए, कि आपने कौन से मकसद के लिए तालीम हासिल करनी है, क्या आपका हदफ है। वो तय करने के बाद तालीम हासिल करें, क्योंकि इल्म और जो तालीम है, इसका मकसद क्या है? इल्म का मकसद आपके जो आपने ज़िंदगी का हदफ बनाया है, मकसद बनाया है, वो हासिल करना ही उसका असल मकसद है। उसके अलावा इस तालीम की कोई वक़्त नहीं। अगर आप अपनी तालीम इसीलिए इसीलिए क्या होता है कि हमारे कॉलेज और यूनिवर्सिटियों की डिग्रियों की इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं है। क्यों? क्योंकि वो डिग्री, स्कूल या कॉलेज या यूनिवर्सिटी की जो डिग्री है, वो हमें वो स्किल नहीं देती जो इदारों को चाहिए होती है, या जो हमें कामयाब होने के लिए जो चीज़ हमारे अंदर होनी चाहिए, वो सिर्फ मकतबी तालीम है, किताबी इल्म है। किताबी इल्म हमें किसी भी इदारे के लिए तैयार नहीं करता। अब किताबी इल्म हासिल करने के बाद हम जो इल्म हासिल करते हैं, असल में वो इल्म होता है जिससे हम कामयाब होते हैं। कोई बंदा अगर एम फिल पी एच डी करने के बाद ये सोच ले कि उसकी तालीम मुकम्मल हो गया, तो वो कामयाब नहीं हो सकता। जो लोग कामयाब हैं, उन्होंने अपने मकसद के मुताबिक अपनी अमली तालीम जारी रखी, उन्होंने तालीम का सिलसिला तर्क नहीं किया। आज दौर बदल गया है। आज का ज़माना किताबी ज़माने से बदलकर स्किल्स का दौर आ गया है। आज महारत वाले लोग चाहिए। हर इदारे में, हर कंपनी में, हर प्रोफेशन में महारत वाले लोगों की ज़रूरत है। और जो महारत है वो आपकी किताबी तालीम हासिल करने के बाद जो आप इल्म सीखते हैं उससे मिलता है। मेरे कहने का मकसद ये है कि हमें इवनिंग क्लासेस ज्वाइन करनी चाहिए, जो आपकी जो डिग्री आपने हासिल की है उसके अलावा है, ताकि हम स्किल्स को इम्प्रूव कर सकें। हमें कौन सी डिग्री, कौन सी यूनिवर्सिटी से, कौन से कॉलेज से करनी चाहिए, इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि हम ये डिग्री हासिल क्यों कर रहे हैं, हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है। वो मकसद जब हो जाता है फाइनल, उस मकसद को हासिल करने के लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा इल्म चाहिए, जिसको हम अमली इल्म कहते हैं।
تو عملی علم ہمیشہ ہماری کتابی تعلیم کے دور کے بعد ہی سیکھا جاتا ہے. اسی لیے کسی بھی کمپنی میں جب آپ جاتے ہیں، کسی بھی ادارے میں جاتے ہیں، تو آپ کا ایک خصوصی جسے کہتے ہیں ٹریننگ سیشن رکھا جاتا ہے. آپ کو ٹریننگ کے بعد ہی جوائننگ دی جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ کا جو تعلیم ہے وہ کتابی علم جو ہے وہ اس کمپنی میں لاگو نہیں ہوتا. اس کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ سکلز چاہیے ہوتی ہیں. تو ہمیں تعلیم کے ساتھ ساتھ ہمیں سکلز سیکھنی چاہیے. جب ہم سکلز سیکھتے ہیں تو ہماری ہر جگہ ویلیو ہوتی ہے. دیکھیں ادارے جو ہیں وہ اے گریڈ اسٹوڈنٹس جو ٹاپرز ہیں ان کو ہی بہتر روزگار کے مواقع ملتے ہیں. یہ بات اب بدل چکی ہے. ادارے کمپنیاں جو ہیں وہ آپ کی شخصیت کو آپ دیکھتے ہیں، آپ کے اندر کیا کیا مہارتیں ہیں، کیا سکلز ہیں ان کو دیکھتے ہیں، آپ کی کمیونیکیشن سکلز کو دیکھتے ہیں، آپ کے کتنے سوشل ہیں، آپ لوگوں سے ریلیشن کتنے بنا سکتے ہیں. تو یہ آج کا دور سکلز کا دور ہے. تو آپ تعلیم کے ساتھ ساتھ کوئی مہارت سیکھیں. مہارت کون سی سیکھنی ہے؟ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہم نے کون سی سکل سیکھنی ہے؟ آپ نے جب اپنی زندگی کا مقصد فائنل کر لیا، مقصد فائنل کرنے کے بعد آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں نے یہ چیز حاصل کرنی ہے، اس کے لیے مجھے یہ چیزیں چاہیے. تو آپ اس کا تجزیہ کر سکتے ہیں. آپ انٹرنیٹ سے، آپ لائبریریوں سے، آپ اس فیلڈ کے ماہرین سے تجربہ کر کے، تجزیہ کر کے یہ تجزیہ کر سکتے ہیں، یہ انالیسس کر سکتے ہیں کہ آپ کو کس طرح کا علم درکار ہے. تو اب دیکھیں جو بندہ اپنی تعلیم کو مزید جاری رکھنا چاہتا ہے اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں. کیوں؟ کیونکہ پہلے اپنا مقصد فائنل کریں، پھر آپ کو اس سے پتہ چل جائے گا کہ آپ کو کون سی ڈگری حاصل کرنی ہے، کون سی تعلیم حاصل کرنی ہے، کہاں وقت دینا ہے اور کہاں نہیں دینا. تو اس سے آپ کے لیے کامیابی کے لیے بہت زیادہ آسانیاں ہو جاتی ہیں کہ آپ نے کس طرح کا علم حاصل کرنا ہے. اب دیکھیں سب سے بڑا یہ سوال ہے کہ کس فیلڈ کی سب سے زیادہ مارکیٹ میں ویلیو ہے، کس ڈگری کا سکوپ ہے. سب سے زیادہ اسٹوڈنٹس یہ سوال کرتے ہیں کہ کون سی ڈگری ایسی ہو جو ہمیں مارکیٹ میں ویلیو دے. مطلب ہم کہتے ہیں کہ فلاں چیز کا سکوپ ہے تو سب اس کی طرف چلنا شروع کر دیتے ہیں. فرض کیا کہ کسی نے کہا کہ کیمسٹری کا بہت سکوپ ہے، تو کیمسٹری میں اتنے زیادہ لوگ آ گئے کہ اس کا سکوپ ہی کم ہو گیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے ہر جس چیز کا سکوپ ہے اس کے پیچھے نہیں بھاگنا. ہر بندے نے اپنا اپنا کام کرنا ہے. وہ پہلے اپنی زندگی کا مقصد طے کر لے. جب وہ میٹرک کر لے، ایف ایس سی کر لے، تو اتنا شعور اس میں آ جاتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کا ایک مقصد طے کر لے. جب وہ اپنی زندگی کا ایک مقصد طے کر لیتا ہے، مقصد طے کرنے کے بعد اس کے لیے تعلیم حاصل کرنا آسان ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اسے پتہ چل جاتا ہے کہ اب اسے کس طرز کی تعلیم چاہیے. تو وہ اپنا ٹائم، اسپیسیفک ٹائم دیتا ہے اسی سائٹ پہ. تو ایک بندہ جو ہے وہ ایم فل پی ایچ ڈی کرنے کے بعد بھی ویلا ہوتا ہے اور وہ ماہر نہیں بن سکتا. وہ مشکل سے زندگی گزار رہا ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے کوئی مقصد نہیں سلیکٹ کیا تھا، اور مقصد نہ ہونے کی وجہ سے وہ کوئی پراپر ایجوکیشن نہیں حاصل کر سکا اور اس چیز میں ماہر نہیں ہو سکا. دور بدل گیا ہے، دور مہارتوں کا ہے، دور سکلز کا ہے. ڈگریوں کا دور اب ختم ہو چکا ہے کہ مکتبی کتابی علم جو ہے اس کی اب کوئی ویلیو نہیں مارکیٹ میں. مارکیٹ میں، اداروں میں، کمپنیوں میں ایسے لوگ چاہیے جو کسی کام میں ماہر ہوں. ان کو سکلز والے لوگوں کی ضرورت ہے. تو یہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ ہمیں اپنا مقصد طے کرنا ہے. ایک مقصد طے کرنے سے آپ کی زندگی کے سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں. جب آپ نے مقصد اور ہدف طے کر لیا کہ میں نے یہ چیز حاصل کرنی ہے، دین آپ اس چیز میں چلے جاتے ہیں. اب دیکھیں یہاں پہ کچھ لوگ جو ہیں ان کو اپنا معاش بھی بدلنا پڑتا ہے. ایک پروفیشن وہ سلیکٹ کرتے ہیں، لیکن جب وہ دیکھتے ہیں کہ اس میں وہ نہیں چل پا رہا ہے اور اس کی وہ مارکیٹ ویلیو نہیں ہے اور اس سے ان کا روزگار جو ڈیلی بیسس کی زندگی ہے وہ بھی بڑی مشکل سے گزر رہی ہے، تو وہ اس کو سوئچ کر کے کسی دوسرے پروگرام کی طرف چلے جاتے ہیں. اس کی ٹریننگز لے کے اس میں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. تو پہلے آپ اپنا مقصد طے کریں. مقصد طے کرنے سے آپ کو یہ ہوگا کہ آپ کو کس طرز کا علم چاہیے، پھر اس طرز کے علم کو حاصل کریں اور اپنی زندگی میں کامیاب ہو جائیں. امید ہے کہ آپ نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.